बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 मार्च 2022 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक यकम शबान बमताबी 1443 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स मिलेंगी आपको। वैसे भी हम लाते हैं सऊदी अरब भर से रिलेटेड तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत अहम अपडेट्स हैं, वीडियो को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कोई ताकत विजन 2030 को नाकाम नहीं बना सकती, वली अहद। सऊदी वली अहद और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, बहुत से लोग सऊदी अरब के विजन 2030 को नाकाम होते देखना चाहते हैं। उन्होंने कहा, मैं बताना चाहता हूँ, दुनिया की कोई ताकत विजन 2030 को नाकाम नहीं कर सकती। सबक वेबसाइट के मुताबिक अमरीकी मैगजीन अटलांटिक को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि विजन 2030 को नाकाम करने की कोशिश करने वाले ज़्यादा से ज़्यादा उसकी रफ्तार को 5% से कम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने कहा, हम दुबई या अमेरिका की तरह नहीं बनना चाहते, बल्कि हमारे मुल्क की अपनी शनाख्त है, हमारी अपनी इकॉनमी और सकाफती बुनियादें हैं जिनकी बिना पर हम तरक्की करना चाहते हैं। वली अहद ने कहा, हम किसी और जगह कायम मंसूबों की नकल नहीं करना चाहते, बल्कि अपने मंसूबों में दुनिया को कोई नई चीज़ देना चाहते हैं। हमारे मंसूबों में सऊदी अरब का रंग है और ये मुनफरद नौइयत के मंसूबे हैं। मिसाल के तौर पर जो है अलुला मंसूबे को ले लें, ये मुकाम सिर्फ सऊदी अरब में है, इसकी मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। रियाद में मंशियात रखने के इल्ज़ाम में एशियाई गिरफ्तार। महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जुमान ने कहा कि रियाद में एक पाकिस्तानी को गिरफ्तार किया गया है, जिसके कब्जे से 1.2 किलोग्राम नशावर पाउडर जो है वो बरामद हुआ था। सऊदी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जुमान ने बताया कि हमारे अहलकार नशावर अशिया की स्मगलिंग की सरगर्मियों पर नज़र रखे हुए थे। नशावर पाउडर की स्मगलिंग की रिपोर्ट मिली थी। तर्जुमान ने बताया कि रिपोर्ट के मुताबिक कार्रवाई की गई। पाकिस्तानी को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। हरमैन जाने के लिए उम्र की कम से कम हद कितनी? वज़ारत हज और उम्रा का कहना है कि हरमैन शरफैन जाने के लिए 5 साल से कम उम्र के बच्चों को परमिट जारी नहीं किया जाएगा। हरमैन जाने के लिए परमिट का इजरा सिर्फ उन लोगों के लिए होगा जो कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवा चुके होंगे और तवक्कल पर उनका स्टेटस इम्यून होगा। अखबार 24 ने वज़ारत हज के हवाले से मज़ीद कहा कि उम्रा के लिए आने वाले लोग जिनके हमरा बच्चे होते हैं, उनकी उम्र के हद के हवाले से पहले कहा गया था कि हरमैन जाने वालों के लिए मखसूस उम्र की हद की शर्त नहीं, बल्कि इम्यून होना लाजमी है। वाज़ेह रहे, कोरोना से बचाव के लिए वज़ारत सेहत की जानिब से वज़ा करदा ज़वाबत पर अमल दरामद जारी है। इस हवाले से तवक्कलना और एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए वो लोग हरम मक्की अल शरीफ के लिए परमिट हासिल कर सकते हैं जिन्होंने वैक्सीन की खुराकें लगवाई हैं और उनका स्टेटस इम्यून है। कोरोना वैक्सीन के हवाले से वज़ारत सेहत के कवानीन के मुताबिक ऐसे लोग जिन्होंने वैक्सीन की दूसरी खुराक 8 माह पहले लगवाई है, उनके लिए लाजमी है कि वो बूस्टर डोज लगवाएं। वो लोग जो उस कैटेगरी में शामिल हैं, उन्होंने बूस्टर डोज नहीं लगवाई तो तवक्कलना पर उनका स्टेटस ख़त्म हो जाएगा इम्यून का, जिसकी वजह से वो उम्रा परमिट हासिल नहीं कर सकेंगे। तजारती पर्दापोशी मलबूसात के मराकिज़ और बार्बर शॉप्स पर छापे। सऊदी वज़ारत तिजारत ने कहा, सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में तजारती पर्दापोशी के खिलाफ छापे जारी हैं। तजारती पर्दापोशी के खिलाफ कार्रवाई में तेज़ी लाई जाएगी। वज़ारत ने ट्विटर पर बयान में कहा कि तजारती पर्दापेशी के शुबे में कई तजारती इदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं, जिसमें कपड़ों की दुकानें और इसके अलावा जो है बार्बर शॉप्स वगैरह पर छापे मारे गए। बयान में कहा गया, तजारती पर्दापोशी में मुलव्वस लोगों को कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के लिए इदारों के हवाले किया गया। वज़ारत का कहना था कि मुख्तलिफ इलाकों में 1200 से ज़्यादा तजारती पर्दापोशी जो है उसके हवाले से छापे मारे गए हैं। तो उनका कहना था कि इसके तहत सऊदी अरब भर में ऐसे तमाम कारोबारी इदारों में तफ्तीशी कार्रवाइयाँ जारी हैं जिनके हवाले से हमें जो है वो तजारती पर्दापोशी की रिपोर्टें मिल रही हैं। याद रहे कि तजारती पर्दापोशी जो है वो सऊदी के नाम से गैर मुल्की के कारोबार को कहते हैं। UAE में गैर मुल्कियों का वीज़ा लगा पासपोर्ट गुम जाए तो क्या करें? UAE ने कहा है कि बैरून मुल्क के ऐसे गैर मुल्की जिनका पासपोर्ट गुम या चोरी हो जाए, उस पर UAE का वीज़ा लगा हो, तो उन्हें UAE वापसी के लिए सफारत खाने या कौंसलेट से नया इजाज़तनामा हासिल करना होगा। अल-अमारात अल-यौम के मुताबिक UAE में गवर्नमेंट का कहना है कि अमारात में मुकीम किसी गैर मुल्की का सफ़र के दौरान पासपोर्ट गुम हो जाए तो उसे पासपोर्ट की गुमशुदगी की इतला के लिए अपने मुल्क में मतलूबा कार्रवाई और नए पासपोर्ट के इजरा की दरख्वास्त देना होगी। अगर अमारात में मुकीम कोई गैर मुल्की किसी और मुल्क गया हुआ हो और वहाँ उसका पासपोर्ट गुम हो जाए तो ऐसी सूरत में उसे उस मुल्क में अपने सफारत खाने से रब्ता करके पासपोर्ट की गुमशुदगी की रिपोर्ट और नए पासपोर्ट की इजरा की कार्रवाई करना होगी। ह्यूमन रिसोर्सेज ने कारकुन को 4 लाख रियाल के वाजबात दिलवा दिए। असीर में वजारत ह्यूमन रिसोर्सेज के दफ्तर ने एक गैर मुल्की कारकुन के कंपनी के ज़िम्मे 4 लाख रियाल से ज़्यादा वाजबात दिलवा दिए।
سبق ویب سائٹ کے مطابق اسی ریجن میں وزارت کے دفتر کے سربراہ نے بتایا کہ مذکورہ غیر ملکی کارکن نے اپنی کمپنی کے خلاف واجبات کا کیس دائر کر رکھا تھا۔ انہوں نے کہا وزارت کے تحت لیبر کورٹ نے کیس کی سماعت کی اور کمپنی کو واجبات دینے کی پابندی کا کہا۔ انہوں نے بتایا کہ لیبر کورٹ سے رجوع کرنے کے لیے آن لائن سروس فراہم ہے جہاں فریقین میں سے کوئی بھی کیس کر سکتا ہے۔ کاغذات جمع کرنے کے بعد آٹومیٹک سسٹم کے تحت سماعت کی تاریخیں طے کی جاتی ہیں۔ انہوں نے کہا ہیومن ریسورسز کے تمام ادارے لیبر مارکیٹ کو شفاف اور آجر اور اجیر کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ ریاض بولیورڈ سٹی میں سعودی عرب کے سب سے بڑے سینما گھر کا افتتاح۔ سعودی کمپنی مووی سینما نے ریاض بولیورڈ سٹی میں سعودی عرب کے سب سے بڑے سینما کا افتتاح کیا ہے، جس میں ہالی ووڈ کی نئی فلم دا بیٹ مین کا پریمیئر دکھایا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق اس سینما میں 25 سکرینز اور اعلیٰ ٹیکنالوجی کی 4XD جو سکرینز ہیں وہ بھی لگائی گئی ہیں۔ ان کا کہنا تھا جو فلم دیکھنے والوں کو ایک بہترین تجربہ فراہم کرے گا۔ مووی سینما کے چیف ایگزیکٹو اور بانی سلطان الحویکر نے کہا کہ سعودی عرب کے سب سے بڑے جو فلم تھیٹر میں آنے والے جدید ترین سینیمیٹک ٹیکنالوجی سے لطف اندوز ہوں گے۔ مووی سینما اپنے VIP تجربات کے لیے بھی جانا جاتا ہے، جس میں بہترین لگژری سویٹس بھی موجود ہیں، جبکہ مووی بوتیک کا آئیڈیا بھی متعارف کروایا گیا ہے۔ سعودی عرب نے 20,000 سے زیادہ ناکارہ گاڑیاں سڑکوں سے ہٹا دی۔ سعودی عرب نے تباہ شدہ اور ناکارہ گاڑیوں کو ریکارڈ سے خارج کرنے کے لیے 1 سال کی مہلت کا آغاز 1 مارچ 2022 سے شروع کر رکھا ہے۔ سعودی عرب بھر کی میونسپلٹی نے 20,000 سے زیادہ تباہ شدہ اور ناکارہ گاڑیاں اٹھوائی ہیں جو کہ شہروں کا منظرنامہ خراب کیے ہوئے تھیں۔ الوطن اخبار کے مطابق بلدیاتی کونسلوں نے گزشتہ 10 ماہ کے دوران سعودی عرب کے 8 علاقوں کے چوراہوں اور سڑکوں سے تباہ شدہ اور بیکار کھڑی ہوئی 20,891 گاڑیاں اٹھوائی ہیں۔ سب سے زیادہ تباہ شدہ اور بیکار گاڑیاں مکہ مکرمہ ریجن میں پائی گئیں، 15,963 گاڑیاں ہٹوائی گئی ہیں۔ الشرقیہ ریجن میں 1627، تبوک ریجن 1312، باہا ریجن 792، 728 جو ہیں اسیر ریجن اور جازان ریجن 256، حدود شمالیہ 113 اور الجوف ریجن میں 100 گاڑیاں جو ہیں وہ ہٹوائی گئی ہیں۔ ان شہروں کی میونسپلٹی کی فیلڈ ٹیمیں جو ہیں وہ تباہ شدہ اور ناکارہ گاڑیوں پر نظر رکھے ہوئے ہیں، جہاں انہیں اس قسم کی گاڑی نظر آئے گی جس سے محلے یا سڑک یا شہر کا منظر بدنما لگ رہا ہو تو اسے ہٹوا دیا جائے گا۔ پبلک ٹرانسپورٹ منصوبوں کے لیے 276 بسیں مخصوص۔ سعودی عرب پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے کہا کہ رواں سال کی پہلی سہ ماہی کے دوران 9 شہروں اور کمیشنریوں میں بس سروس چلائی جائے گی۔ 42 شٹل روٹس پر 1660 کلومیٹر سفر کی سہولت فراہم ہوگی۔ الاقتصادیہ کے مطابق اسٹریٹجک پبلک ٹرانسپورٹ منصوبوں کے لیے 276 بسیں مخصوص کی گئی ہیں۔ بس اسٹینڈ کی مجموعی تعداد 691 ہوگی۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ میونسپلٹی اور ریجن کی ڈیولپمنٹ اتھارٹیوں کے تعاون سے القصیم، شرقیہ، مدینہ منورہ، طائف اور جازان ریجن میں پبلک ٹرانسپورٹ منصوبوں کی تکمیل تک کام جاری رکھا جائے گا۔ اتھارٹی نے کہا پبلک ٹرانسپورٹ بسوں سے سعودی عرب بھر میں پبلک ٹرانسپورٹ کی سہولت میں اضافہ ہوگا، مصروف اور مرکزی علاقوں میں آمد و رفت آسان ہوگی، کاربن کے اخراج میں بھی کمی آئے گی۔ رمضان کی تیاریاں، مقام ابراہیم کی صفائی اور تزئین و آرائش۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ نے رمضان کی تیاریوں کے لیے مقام ابراہیم کی مکمل صفائی اور تزئین و آرائش کا کام مکمل کر لیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سربراہ انتظامیہ ڈاکٹر سعد المحمد نے بتایا کہ مسجد الحرم کی انتظامیہ خانہ کعبہ اور مسجد الحرم کی متعدد عمارتوں کی صفائی، تزئین و آرائش اور اصلاح و مرمت کا کام مقررہ پروگرام کے مطابق کرتی رہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کی جانب سے بین الاقوامی معیار کا اہتمام کیا جاتا ہے اور تمام کام جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے انجام دیا جاتا ہے۔ مقام ابراہیم مربع شکل کا ہے، اس کے درمیان میں پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے 2 بیضوی شکل کے نشان ہیں۔ اس کا رنگ جو ہے وہ سیاہ، سفید اور زردی مائل ہے اور لمبائی اور اونچائی جو ہے وہ 50 سینٹی میٹر ہے۔ مقام ابراہیم کے گنبد کی تجدید کئی بار ہو چکی ہے۔ آخری شکل میں مقام ابراہیم 1387 ہجری یعنی 1967 تک برقرار رہا۔ شاہ فیصل بن عبدالعزیز کے دور میں مقام ابراہیم پر نصب گنبد ہٹا کر بلوری گلاس کے کور میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے آج پاکستان کے لیے فوری بینک 46 روپے 86 پیسے اس وقت، STC پہ 46 روپے 69 پیسے اور تحویل راجی 46 روپے 20 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ ویسٹرن یونین 46 روپے 83 پیسے، منی گرام 47 روپے، ریڈی منی 40 روپے 15 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے۔
इंडिया के लिए फौरी बैंक 19 रुपये 81 पैसे, इंजाज बैंक 19 रुपये 87 पैसे, एचडीसी पे 19 रुपये 77 पैसे, तहवील अदाची 19 रुपये 70 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 19 रुपये 86 पैसे और मनीग्राम 19 रुपये 86 पैसे दे रहा है। बांग्लादेश की बात करते हैं तो फौरी बैंक 2276, इंजाज बैंक 2235, एचडीसी पे 2272, तहवील अदाची 2241, टेली मनी 22 टका 30 पैसा, वेस्टर्न यूनियन 22 टका 78 पैसा और मनीग्राम 22 टका 75 पैसा दे रहा है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।